बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाई किराम बेहतरीन ज़िंदगी के इन 40 बेहतरीन उसूलों की चलती फिरती तस्वीर थे। नंबर 1, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फजर और इशराक, असर और मगरिब और इशा के दौरान सोने से बाज रहा करो। इस फरमान में बेशुमार तिबी हिकमतें पोशीदा हैं। मसलन कुर्रा अर्ज़ पर फजर और इशराक के दौरान ऑक्सीजन की मिकदार सबसे ज़्यादा होती है। हम अगर उस वक़्त सो जाएं तो हम उस ऑक्सीजन से महरूम हो जाते हैं और यूं हमारी तबीयत में बोझलपन आ जाता है और हम 10 मोहलिक बीमारियों में मुब्तला हो जाते हैं। दमा भी उन 10 बीमारियों में शामिल है। नंबर 2, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बदबूदार और गंदे लोगों के साथ न बैठा करो। बदबू इंसान को डिप्रेस करती है, जबकि खुशबू हमारी तवानाई में इजाफे का बायस बनती है। यही तो वजह है सफाई को निस्फ ईमान कहा गया है। नंबर 3, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उन लोगों के दरमियान न सोएं जो सोने से कबल बुरी बातें करते हैं। नींद से कबल हमारी आखिरी गुफ्तगू हमारे ख्वाबों का मौजू होती है। हम अगर बुरा सुनकर सोएंगे तो हम बुरे ख्वाब देखेंगे और हमारे बुरे ख्वाब हमारे आने वाले दिन का मूड बन जाएंगे। चुनाचे नींद से कबल हमारी आखिरी महफिल अच्छी होनी चाहिए, हमारा अगला दिन अच्छा गुजरेगा। नंबर 4, फरमाया, तुम बाएं हाथ से न खाओ। दायां हिस्सा मुस्बत और बायां मनफी होता है। हम जब अपने जिस्म को दाएं हाथ से फीड करते हैं तो हमारी मुस्बत सोच मजबूत होती है और हम जब अपने बदन को बाएं हाथ से खिलाते हैं तो हमारी मनफी सोच ताकतवर होती चली जाती है। नंबर 5, फरमाया, मुंह से खाना निकाल कर न खाओ। नंबर 6, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाथ के कड़ाके न निकाला करो। साइंस का कहना है, हम में से जो लोग उंगलियों के कड़ाके निकालते रहते हैं ये जल्द आर्थराइटिस का शिकार हो जाते हैं। ये जोड़ों के दर्द की शिकायत भी करते हैं। नंबर 7, फरमाया, जूता पहनने से कबल उसे झाड़ लिया करो। हमारी ज़िंदगी के आम वाक़यात में कीड़े मकोड़े, बिच्छू, छिपकलियाँ, छोटे सांप और भीड़ें हमारे जूतों में पनाह ले लेती हैं। लिहाजा जूता पहनने से कबल उसे झाड़ लेना हमेशा फ़ायदेमंद रहता है। नंबर 8, नमाज के दौरान आसमान की तरफ न देखो। आसमान की तरफ देखने से तवज्जो हट जाती है। नंबर 9, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रफ़े हाजत की जगह मत थूको। यह हुक्म अपने अंदर 2 हिकमतें रखता है। टॉयलेट में थूकने से बाद में आने वालों को भी तकलीफ होती है और दूसरा, टॉयलेट्स में लाखों किस्म के जरासीम भी होते हैं। हम जब थूकने के लिए मुंह खोलते हैं तो ये जरासीम हमारे मुंह में पहुंच जाते हैं। ये मैदे और फेफड़ों में पहुंचते हैं और फिर ये हमें बीमार कर देते हैं। नंबर 10, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लकड़ी के कोयले से दांत साफ न करो। कोयले से हमारे दांत वक्ती तौर पर चमक जाते हैं, लेकिन ये बाद अज़ा मसूड़े भी जख्मी कर देता है। नंबर 11, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा बैठकर कपड़े तब्दील किया करो। हम में से अक्सर लोग शलवार, पतलून या पैजामा पहनते वक़्त अपनी टांग फंसा बैठते हैं और गिर पड़ते हैं। बुढ़ापे में शलवार या पतलून बदलते वक़्त ज़रूर गिरते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद इस किस्म के हादसों से बचने के लिए यह हुक्म जारी फरमाया था। नंबर 12, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने दांतों से सख्त चीज़ मत तोड़ा करो। दांत एक्टिव ज़िंदगी का कीमती तरीन असासा होते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद इसीलिए दांतों को सख्त चीज़ों से बचाने का हुक्म दिया। नंबर 13, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गर्म खाने को फूंक से ठंडा न करो, पंखा इस्तेमाल कर लिया करो। हम जब गर्म खाने को फूंक मारते हैं तो हमारे मुंह के बैक्टीरिया खाने को जहरीला बना देते हैं। यह हरकत तहजीब और शाइस्तगी के मुनाफी भी है। नंबर 14, फरमाया,
کھاتے ہوئے کھانے کو سونگا نہ کرو، کھانے کو سونگنا بد تہذیبی بھی ہوتی ہے۔ نمبر 15 فرمایا اپنے کھانے پر اداس نہ ہوا کرو۔ نمبر 16 فرمایا منہ بھر کر نہ کھاؤ۔ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ چھوٹا لقمہ لیتے تھے، دیر تک چباتے تھے اور آدھا معدہ بھرنے کے بعد ہاتھ کھینچ لیتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی صحت مند رہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے بھی یہ عادت اپنا لی، چنانچہ مدینہ کے طبیب بے روزگار ہو گئے اور وہ کھجوروں کی تجارت کرنے لگے۔ نمبر 17 فرمایا اندھیرے میں مت کھاؤ، اندھیرے میں کھانے سے کھانے میں کیڑے مکوڑے ملنے کا خدشہ ہوتا ہے، اور دوسرا ہمیں روشنی میں کھایا ہوا کھانا زیادہ انرجی دیتا ہے۔ نمبر 18 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسروں کے عیب تلاش نہ کرو۔ ہم جب دوسروں میں عیب ڈھونڈتے ہیں تو ہم چغلی، غیبت اور منافقت جیسی روحانی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ نمبر 19 فرمایا اقامت اور اذان کے درمیان گفتگو نہ کیا کرو۔ نمبر 20 فرمایا بیت الخلاء میں باتیں نہ کیا کرو، اس کی وجہ جراثیم ہیں۔ نمبر 21 ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوستوں کو بہت اہمیت دیا کرتے تھے۔ نمبر 22 فرمایا دوست کو دشمن نہ بناؤ۔ یہ فرمان نفسیات اور معاشرت دونوں کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ہمارے دوست ہماری تمام کمزوریوں سے واقف ہوتے ہیں، یہ جب دشمن بنتے ہیں تو یہ دنیا کے خوفناک ترین دشمن ہوتے ہیں۔ نمبر 23 فرمایا دوستوں کے بارے میں شکوک نہ پالو، شک دوستی کے لیے زہر ہوتا ہے۔ نمبر 24 فرمایا ایڑیاں مار کر نہ چلو، کیونکہ یہ تکبر کی نشانی ہے اور تکبر مسلمانوں کو سوٹ نہیں کرتا۔ ایڑیاں مارنے سے ہمارے دماغ کی چولیں ہل جاتی ہیں، ہم دماغی لحاظ سے کمزور ہو جاتے ہیں۔ نمبر 25 فرمایا کسی کے بارے میں جھوٹ نہ بولو۔ ہم اگر صرف جھوٹ بند کر دیں تو معاشرہ ہزاروں برائیوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ نمبر 26 فرمایا ٹھہر کر صاف بولا کرو تاکہ دوسرے پوری طرح سمجھ جائیں۔ نمبر 27 آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکیلے سفر نہ کیا کرو۔ نمبر 28 فرمایا شیخی نہ بکھارو، میں نے آج تک شیخی خور کو باعزت نہیں دیکھا۔ ہم عزت بڑھانے کے لیے شیخی مارتے ہیں اور ہمیشہ پرانی عزت بھی گنوا بیٹھتے ہیں۔ نمبر 29 فرمایا گداگروں کا پیچھا نہ کیا کرو۔ نمبر 30 مہمان کی کھلے دل سے خدمت کرو، یہ عادت ہماری شخصیت میں کشش پیدا کر دیتی ہے۔ نمبر 31 فرمایا غربت میں صبر کیا کرو، صبر بہت بڑی دولت ہے، یہ دولت کبھی کسی انسان کو غریب نہیں رہنے دیتی۔ آپ صابر ہو جائیں، آپ کے حالات دنوں میں بدل جائیں گے۔ نمبر 32 فرمایا اپنی خامیوں پر غور کیا کرو اور توبہ کیا کرو۔ ہم اگر اپنی کسی ایک خامی پر قابو پا لیں تو ہم میں 10 خوبیاں پیدا ہو جاتی ہیں، آپ یہ بھی آزما کر دیکھ لیں۔ نمبر 33 فرمایا برا کرنے والوں کے ساتھ ہمیشہ نیکی کرو، یہ بھی آزما کر دیکھیں، یہ عادت آپ کے دشمنوں کی تعداد کم کر دے گی۔ نمبر 34 فرمایا اللہ نے جو دیا ہے اس پر خوش رہو۔ ہم دوسرے پرندے کی کوشش میں ہاتھ کا پرندہ بھی اڑا بیٹھتے ہیں، ہمیں جو مل جائے ہم اگر اسے انجوائے کرنا سیکھ لیں تو یہ دنیا جنت ہو جاتی ہے۔ نمبر 35 فرمایا زیادہ نہ سویا کرو، زیادہ نیند یادداشت کو کمزور کر دیتی ہے۔ نمبر 36 فرمایا روزانہ کم از کم 100 بار استغفار کیا کرو، یہ عادت بھی عبادت ہے، آپ کر کے دیکھیں، آپ کو نتائج حیران کر دیں گے۔ نمبر 37 چلتے ہوئے بار بار پیچھے مڑ کر نہ دیکھو۔ نمبر 38 اچھے کاموں میں دوسروں کی مدد کیا کرو۔ نمبر 39 فیصلے سے قبل مشورہ ضرور کیا کرو۔ نمبر 40 اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کبھی غرور مت کرو۔